औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह वली था अल्लाह का। अजमेर शरीफ गए, फातिहा पढ़ने के लिए दरवाजे पे चढ़े थे, बहुत मांगने वाले। औरंगज़ेब का लिबास पकड़ लिया, कहने लगा बादशाह 20 साल से यहाँ बैठा हूँ, अंधा हूँ आंखों से, और मेरा कुछ बना दे। औरंगज़ेब ने उसे दोनों बाजू पकड़ के खड़ा किया, पूछा अच्छा 20 साल हो गए? फरमाया अंदर जा रहा हूँ, सलाम पेश करके जितनी देर बाद आऊँ, अगर तो इसकी आंखों की रोशनी लौट आए तो ठीक है, वरना मुझे वापसी आता देख के इसकी गर्दन उतार दी जाए। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं बादशाह औरंगजेब के बारे में और एक फ़कीर के बारे में, बहुत ही बड़ी करामत। तो दोस्तों, जिस तरह से बादशाह औरंगजेब बहुत बड़े बादशाह भी गुजर चुके हैं, साथ साथ अल्लाह के वली भी थे। तो एक मरतबा ख्वाजा गरीब नवाज के दर पर फातिहा पढ़ने के लिए पहुंचे तो उन्होंने फ़कीरों ने देखा कि बादशाह आ रहा है, शायद इससे हमें कुछ इमदाद मिल जाए। और उन्होंने सारे फ़कीरों ने उनके इर्द गिर्द खड़े हो गए। और एक फ़कीर जो आंखों से नवीना था, उसे आंखों से कुछ नहीं दिखाई देता था, उसने बादशाह औरंगजेब के दामन को पकड़ लिया, कहा कि मुझे कुछ दे दो और मैं आंखों से नवीना भी हूँ। तो बादशाह औरंगजेब ने कहा कि अच्छा, यहाँ पर कितना वक्त हो गया? बोले 20 साल। तो बादशाह औरंगजेब ने अपने साथियों को बुलाया, जो गार्ड थे, उनसे कहा कि मैं अंदर जा रहा हूँ फातिहा पढ़ने के लिए, अगर मैं वापस आया, अगर इसकी आंखें वापस आ गई तो इसे छोड़ देना, अगर नहीं आई तो इसका सर कलम कर देना। तो आइए देखते हैं उसके साथ क्या किया बादशाह औरंगजेब ने और किस तरह से उसकी आंखें वापस आई या नहीं। तो देखते हैं मौलाना का ये बहुत ही प्यारा बयान। चलते चलते तुम्हें एक बात बता दूं, बहुत सारे लोग उस बैठे होंगे, वैसे भी मेरे दोस्त, कई लोग मुझे कहा करते हैं अजमेर शरीफ होए हैं। मैं गया कई बार, एक दो दफ़ा गुजरात जाते हुए भी रास्ते में रुका, जाके फातिहा पढ़ी। मुझे कई लोगों ने पूछा अजमेर शरीफ होए हैं? कईयों ने कहा सरहंद शरीफ चलें जुमेरात को, कईयों ने कहा कलियर शरीफ होए हैं, कश्मीर में दरगाह है हज़रत बल और बड़ी बड़ी दरगाहें हैं। तो मेरे पारिवारिक दोस्तों ने कई बार मुझे पूछा कि चलें उस्मान भाई? मैं चलो। वो कहना पंजाबी च ना फतवियां विच फसा सानू, कोई यार दी गल सुना सानू। जाने में तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जो जाते हैं उनको बात ही नहीं पता कि होता क्या है जाने के बाद। फिर औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह वली था अल्लाह का। अजमेर शरीफ गए, फातिहा पढ़ने के लिए दरवाजे पे चढ़े थे, बहुत मांगने वाले बैठे थे। तो उनको पता लग गया बादशाह आ रहा है मुल्क का। तो चलते चलते जब सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे, एक फ़कीर, बड़े चालू भी होते हैं फ़कीर, उसने औरंगज़ेब का लिबास पकड़ लिया, कहने लगा बादशाह 20 साल से यहाँ बैठा हूँ, अंधा हूँ आंखों से, और मेरा कुछ बना दे। औरंगज़ेब ने उसे दोनों बाजू पकड़ के खड़ा किया, पूछा अच्छा 20 साल हो गए यहाँ? फरमाया हाँ जी 20 साल हो गए। उसने सोचा बादशाह को रहम आ गया, अब मुझे कोई जागीर दे देगा, कोई अशरफियों का थैला दे देगा। तब 20 साल हो गए यहाँ का अजमेर शरीफ में, आंखों से नज़र नहीं आता? कहीं हज़रत नज़र नहीं आता, ख्वाजा के दरबार पे बैठा हूँ 20 साल हो गए। अपने 2 गनमैन बुलाए, सिपाही, फरमाया अंदर जा रहा हूँ, सलाम पेश करके जितनी देर बाद आऊँ, अगर तो इसकी आंखों की रोशनी लौट आए तो ठीक है, वरना मुझे वापसी आता देख के इसकी गर्दन उतार दी जाए। औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह अंदर गए। वो हमारी तरह फातिहा पढ़ने वाले तो लोग नहीं थे ना पहले, आजकल तो लोग गए, जाके बस एक झाड़ू सिर पे मरवाया और जाते ये भी नहीं पता पाक हैं नपाक हैं, गुस्ल किया नहीं किया, नमाज फजर की पढ़ी नहीं पढ़ी, बस गए। जो अल्लाह के वली जब वलियों के पास जाते हैं तो उनकी बात और होती है कुछ। तो औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह जब गए अंदर, काफ़ी वक्त बाद आए इधर, ये बाहर रो रो के दुआएं कर रहा कि या अल्लाह बादशाह आया हुआ है, रोशनी है नहीं आंखों की, 20 साल हो गए ख्वाजा के बाहर बैठे हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके अपने इस वली की तुफैल, या तो आप मुझे आंखों की रोशनी दे दे, नहीं तो ये तो मेरी गर्दन आज मार ही देगा। आप पढ़ें फतावा आलमगीरी को, लिखा है कि औरंगज़ेब जब बाहर आया, आने से पहले उसके सारे तबक रोशन हो गए, अल्लाह ने दुआ भी सुन ली और उसको नज़र भी आने लगा।
جناب اورنگزیب نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا تھا کہ اللہ جو آتے ہیں ان کی نیتیں خود خراب ہوتی ہیں اور الزام اللہ اور اس کے ولیوں پر دیتے ہو کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوئی۔ میں بتاتا ہوں آپ کو مسئلہ، لوگ کہتے ہیں دیوبندی ولیوں کی نہیں مانتے، کون کہتا نہیں مانتا؟ میں مجددی ہوں، قادری ہوں، مولانا شاہ عبد القادر لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ کی 7ویں نسل میں ہوں۔ ہمارا سلسلہ نقش بندیہ قادریہ مرزا طاہر جانا رحمۃ اللہ علیہ سے لے کے اور مجدد الفسانی تک، پھر مجدد الفسانی سے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی تک، اور پھر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی تھے سیدنا ابو بکر صدیق تک پہنچتا ہے۔ سنو مسئلہ، اگر کوئی بندہ کسی ولی کے مزار پر گیا، اگر کسی نے خواجہ معید الدین چشتی کے مزار کی زیارت کی ہے، اگر کسی نے امام ربانی مجدد الفسانی کی مزار پہ اوپر فاتح پڑھی ہے اور فاتح پڑھنے کے بعد بھی بے نمازی ہے، تو پہلے وہ صرف اللہ کا مجرم تھا، پہلے وہ صرف رسول اللہ کا مجرم تھا، اب وہ قیامت والے دن خواجہ اجمیری کا بھی مجرم ہوگا۔ یہ نہیں بتایا کسی نے؟ اب یہ وہاں ولی کے مزار پر جانے والا، ارے وہ ولی ایسے نہیں بن گئے، انہوں نے زندگی نشاور کر دی رسول اللہ کی اطاعت میں۔ اب اگر اجمیر جانے والا، سرند جانے والا، حضرت بل جانے والا اپنے ولی کے روضے پر ہو کے اور اس کے آگے فاتحہ درود پڑھ کے اور وہاں پر صلاۃ و سلام پڑھنے کے بعد اللہ سے بے وفائی کرتا ہے، اور پھر اس کو مؤذن کی اذان نہیں سنتی، اور پھر اس کو رسول اللہ کا حکم نہیں رہتا، تو پہلے صرف اللہ اور رسول اللہ کا مجرم تھا، اب قیامت والے دن اللہ کے ولیوں کا بھی مجرم ہوگا۔ وہ بھی ساتھ میں پکڑ کے گئیں گے، یا اللہ اے بندہ نہیں چھڑنا، انہیں ساڈے نال بھی دھوکا کیتا ہے۔ ایدہ ہی تھوڑی گڈی چل دی ہے، وہ اللہ دے یار ہے۔ بات پلے پڑ گئی نہیں، چلو اٹھاؤ گاڑی سرہند چلے۔ میں تو کہتا ہوں روز جائیے، لیکن کرینہ بدل کے آئیے زندگی کا۔ اس لیے اپنے دل کے اندر اس بات کو ٹھان لیں کہ ہم نے رسول اللہ کی اطاعت کرنی ہے، ولیوں کا احترام ان کی باتوں کو مان کر ہوتا ہے۔ یہی تو بیت اللہ کی عظمت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے کہ دیکھ لو آپ 20 دفعہ اجمیر جاتے ہو، جیسے جاتے ہو ویسے ہی آتے ہو، راستے میں گانے سنتے گئے، گانے سنتے ہی آتے ہو۔ حاجی کو دیکھو، حج کرنے کے لیے نکلتا ہے، لوگوں سے معافیاں مانگتا ہوا جاتا ہے۔ اللہ کے گھر کا مقابلہ کائنات کی کوئی عمارت نہیں کر سکتی، کوئی عمارت نہیں کر سکتی اللہ کے گھر کا مقابلہ کائنات کی۔ اللہ کے گھر کی طرف جب بندہ جاتا ہے معافیاں مانگتا جاتا ہے، اور جب آتا ہے تو واپس گردن کا سریا نکال کے آتا ہے، پھر ساری زندگی لوگوں کے ساتھ محبت ہی بانٹتا گزار دیتا ہے۔ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی ان باتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو ابھی آپ نے ویڈیو کے اندر دیکھا بادشاہ اورنگزیب کی بہت ہی بڑی کرامت، جس طرح سے ایک فقیر کا سر قلم کرنے بولا تو اس فقیر نے کس طرح سے اللہ سے دعا مانگی اور کہا یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے طفیل سے اور خواجہ نواز کے وسیلے سے مجھے آنکھیں دے دے، ورنہ یہ میرا سر قلم کر دے گا۔ تو اس کے باوجود اللہ نے اسے آنکھیں دے دی۔ تو اس کا مطلب، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم اللہ کے ولیوں کے در پر جاتے ہیں تو اللہ ہماری ایک دم سنتا ہے اور کس طرح سے ہماری دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ولیوں کے در پر مت جاؤ، کوئی فرق نہیں پڑتا، ڈائریکٹلی اللہ سے مانگو۔ تو یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے تھی۔ تو آپ کی کیا رائے ہے مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔